वफाक वज़ीर शाज़िया मरीज़ इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं, आइए देखते हैं। मैं की रट लगाता है और लोगों को उकसा रहा है, लोगों को एक जो जिसे फितना फैलाने की कोशिश कर रहा है। और ये मैं समझती हूँ बहुत अफसोसनाक है, क्योंकि जो शख्स खुद एक अहम ओहदे पर फाइज रहा पाकिस्तान के अंदर, उसको ये इल्म होना चाहिए कि इस वक्त पाकिस्तान किसी भी किस्म की उलझन या परेशानी जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। जब इमरान खान को जमहूरी तरीके से इक़्तिदार से बाहर किया गया तो पाकिस्तान के हालात बहुत ख़राब थे, इस कदर ख़राब थे कि ये मुल्क बड़ी बदकिस्मती से जो है वो बताना पड़ता है कि बैंकरप्सी की तरफ जा रहा था। आपने श्रीलंका का हाल देखा है क्या हुआ है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है किसी से। जो आदाद व शुमार थे और जो परफॉर्मेंस पिछली हुकूमत की थी वो इस कदर बुरी थी कि वो बयान करने के लिए भी आपको जो है वो मेरा ख्याल है पूरा दिन लग जाएगा जब आदाद शुमार पर बात की जाए। लेकिन मकसद हरगिज लोगों को परेशान करने का नहीं है, क्योंकि ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि लोगों को परेशानियों से निकाला जाए, लोगों को समझाया जाए कि अगर कोई फैसला लिया जा रहा है तो ये मुश्किल फैसला क्यों लेना पड़ रहा है, इसके असरात अगर लोगों पर पड़ेंगे तो उसके पेश नजर हम लोगों को किस तरीके से टारगेटेड रिलीफ फराहम कर सकते हैं। ये काम होता है हुकूमत का। ये काम नहीं होता हुकूमत का कि पिछली हुकूमत को सिर्फ बुरा भला कहा जाए और अपने दौरे हुकूमत में कुछ ना किया जाए। तो ये जो हमें मलबा मिला है उसको झेलना भी पड़ेगा, लाजमी है, क्योंकि पाकिस्तान की खातिर हमने ये मुश्किल फैसला किया कि हम इस वक्त के जो मुआशी हालात हैं उनको किस तरीके से ठीक करें, जो कि बदकिस्मती से जिस हालत में इमरान खान ने पहुंचाए हैं वो पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी नहीं थे। 110 115 पर आपको पता है कि 2018 में जो डॉलर था वो आकर तकरीबन 189 पर इमरान ने छोड़ा था। इसके अलावा IMF के साथ जो इस शख्स ने एग्रीमेंट किया था, जो कभी भी इसने हमें नहीं बताया, और हम कहते रहे कि इस एग्रीमेंट के बारे में इसके खदोखाल हमें बताए ताकि पता तो चले कि पाकिस्तानी कौम किस एग्रीमेंट में दाखिल हुई है। लेकिन जो दस्तखत जिस एग्रीमेंट इन शराइत पर इमरान खान ने किए वो बहुत ज्यादा खराब और खतरनाक थे पाकिस्तान के लिए। और हालत यह है कि वहां तो एग्रीमेंट साइन करके आ गया पूरे पाकिस्तान के बिहाफ पर, लेकिन यहां उसने उस एग्रीमेंट को फॉलो नहीं किया, जिसके नतीजे में यकीनन बहुत नुकसान उठाना पड़ रहा है हमें। और आपने देखा है कि जो फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, उन्होंने बावजूद क्रिटिसिज्म के उन्होंने कोशिश यही की है कि जी मैं वही काम करूं जिसके जरिए जो मईशत है वो बेहतर ट्रैक पे आ सके। इसमें उनको क्रिटिसिज्म भी बर्दाश्त करना पड़ता है, लेकिन वो लोगों को एतमाद में लेकर मीडिया के तवस्सुत से पार्लियामेंट के अंदर, कैबिनेट के अंदर वो अपना काम कर रहे हैं। बिल्कुल मुश्किल फैसले लेने पड़े हैं इस हुकूमत को, और वो लेने इसलिए भी पड़े हैं क्योंकि 4 वर्षों में कोई फैसला नहीं लिया गया जिससे कि मईशत स्टेबलाइज हो सके। लफ्फाजी बहुत की गई है, अब भी लफ्फाजी की जा रही है। 4 वर्षों का अपना इक्तदार, इसका कोई हिसाब किताब इमरान नहीं दे रहा। वो सिर्फ जब वो इक्तदार में था तब भी वो कहता था कि पिछली हुकूमतें चोर थी, डाकू थी। अब वो इक्तदार से बाहर है तब वो कह रहा है ये हुकूमत चोर है। अरे भाई, तुम अपने 4 वर्षों का हिसाब दो। मैं आपके तवस्सुत से आज इमरान खान से ये सवाल करती हूं कि पिछले 4 वर्षों में तुमने बतौर वजीर आजम पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की अवाम के लिए, पाकिस्तान की जो एक परसेप्शन दुनिया में है उसके लिए क्या किया? इस शख्स को ये बताना चाहिए। इस शख्स को ये बताना चाहिए कि इसकी गवर्नमेंट से मुंसलिक जो इतने स्कैंडल सामने आए हैं, जिनको शायद ये हुकूमत इतना उजागर कर भी नहीं रही क्योंकि ये अपने काम पे फोकस कर रही है, ये शख्स ये बताए कि उन स्कैंडल्स के हवाले से ये क्या कहता है। इसने डेडिकेटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस एक फरा नामी खातून के लिए कर दी। क्या ये शेवा देता है साबिक वजीर आजम को कि वो एक इंडिविजुअल के लिए और उसकी दिफा के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करे? हरगिज नहीं। वजीर आजम की पोजीशन पे फाइज शख्स को तो ये चाहिए कि वो आकर बताए कि हर शोबे में उसके दौरे हुकूमत में क्या काम हुआ।
وہ تو وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی میں تبدیل کرنا چاہ رہا تھا. وہ تو کہتا تھا کہ فلاں ملک کا شخص جو ہے وہ سائیکل پہ پارلیمنٹ جاتا ہے اور اس کو ہیلی کاپٹر سے اترنا گوارا نہیں ہوا پچھلے 4 برسوں میں. اور آج اس نے رٹ لگائی ہوئی ہے کہ اگر میں وزیر اعظم ہوں تو خیر ہے, پاکستان کا سسٹم چل سکتا ہے, ورنہ پاکستان میں مارشل لا آ جانی چاہیے. یہ انقلاب ہے اس شخص کا, یہ ریولوشنری تھنکنگ ہے اس کی, جو کرسی سے چپک کے بیٹھنا چاہ رہا ہے. پنجاب کے اندر جہاں 11 کروڑ عوام بستی ہے, جس طریقے کا وزیر اعلیٰ اس شخص نے دیا وہ آپ سب کے سامنے. ہم تو 4 برسوں سے یہ کہتے رہے کہ پنجاب کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے, لیکن جب وہاں چینج آتا ہے تو یہ شخص وہاں سازش کرنا شروع کر دیتا ہے. اس سازش کے نتیجے میں عدالتیں اسے کہتی ہیں کہ یہ تمہاری سازش ناکام ہے, تم جاؤ اس کو صحیح طریقے سے ہینڈل کرو, اور تب وہ یہ ڈھنڈورا پیٹتا ہے. تو میں آپ کے توسط سے صرف یہ کہوں گی کہ پاکستان متحمل نہیں ہے اس طرح کے انتشار کا. پاکستان کو اس وقت بہت ساری چیزوں کا سامنا ہے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم اگر کوئی لیڈرشپ ہے عمران خان کی شکل میں, تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ اگر تنقید بھی کرنا چاہتا ہے تو وہ تنقید ایکڈیمکلی کرے. جب وہ حکومت میں تھا تب بھی وہ اس طرح کی بیان بازیاں کرتا تھا, چلاتا تھا, چیختا تھا. اب وہ حکومت سے باہر ہے تب بھی وہ چیخم چلا جاری ہے, لیکن صرف اس لیے کیونکہ اس کو اقتدار کا غم ستا رہا ہے, اس کو اقتدار میں آنا ہے. وہ اداروں سے رجوع کر رہا ہے کہ مجھے اقتدار میں لاؤ ورنہ تم برے ہو, اور نیوٹرل کا انہیں تانا دیا جا رہا ہے. جب وہ کانسٹیٹیوشنل رول ادا کر رہے ہیں تو ان کو کانٹروورشل رول کرنے پر وہ اکسا رہا ہے, ان کو کانٹروورسیز میں دھکیلنا چاہتا ہے. وہ جب اقتدار میں نہیں تھا, آپ کو یاد ہے جب دھرنے کی وہ کر رہا تھا تمام تر کوشش, تو تب بھی وہ امپائر کی انگلی کی بات کرتا تھا. حکومت میں آ کر تو وہ کہتا تھا کہ یہ فلاں ادارے کا جو ہیڈ ہے وہ بیسٹ ہے, لیکن جب وہ حکومت ختم ہو گئی تو ادارے کے ہیڈز بھی برے ہو گئے, ادارے بھی نیوٹرل ہو کے گنہگار ہو گئے. اب وہ ان کو اسی گناہ کو کرنے کی جو ہے وہ اس پر سازش کر رہا ہے یا اس کو اکسا رہا ہے کہ تم وہ گناہ کرو دوبارہ سے جس کے لیے جو تمہیں نہیں کرنا. آئین کے مطابق ادارے کو جو کام نہیں کرنا وہ ادارے کو وہ کام کرنے پر مجبور کر رہا ہے, ان کو اس پر ضد کر رہا ہے. تو ایک ضدی شخص بنا ہوا ہے اس وقت عمران خان. بہرحال ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے جب یہ تمام چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں اس ملک میں, جہاں اس ملک کو بہت ساری اور کام کرنے, اس حکومت کو بہت سارے اور کام کرنے. میں نے جس طریقے سے کہا کہ بڑے مشکل ترین حالات میں موجودہ حکومت کو اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی پڑ رہی ہے, اور پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ جب سے حکومت ملی ہے وہ یہی کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا ہو سکے پچھلا گند سمیٹیں اور آگے کی جو ملک کی سمت ہے اس کو ٹھیک کریں. اور اسی سلسلے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کابینہ کی میٹنگز بھی جو ہے وہ متواتر ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری وہ میٹنگز بھی لے رہے ہیں اور وزٹس بھی کر رہے ہیں, اور ان کی یہی کوشش ہے کہ ملک کو صحیح سمت میں آگے لے کر جایا جائے, جو کہ پچھلے 4 برسوں میں نہیں ہوا. جو سمت تھی وہ بھی ختم ہو گئی اور بہت زیادہ کنفیوژن پیدا ہو گئی. میں اس وقت کیونکہ پاورٹی ایلیویشن اور سوشل سیفٹی کے حوالے سے بھی آپ سے ملاقات پہلے بھی ہوئی ہے, لیکن بجٹ کے بعد ضروری ہے کہ آپ کے ساتھ اس گفتگو کو جاری رکھوں. مجھے یہ بتاتے ہوئے بہت خوشی ہوتی ہے کہ موجودہ حکومت نے جو ملک کے حالات ہیں ان کے پیش نظر پاورٹی ایلیویشن اور سوشل سیفٹی کی جو منسٹری ہے اس کے لیے جو بجٹ ایلوکیشن ہے اس میں اضافہ کیا ہے, اور اس وقت جو اضافہ ہے وہ تقریباً 43% ہوا ہے اس منسٹری کی, اور اس منسٹری کی جو ٹوٹل ایلوکیشن ہے وہ 372.32 بلین ہے. یہ میں آپ کو ابھی کی ایلوکیشن بتا رہی ہوں جو کہ 43.2% زیادہ ہے پچھلی ایلوکیشن سے. 372.32 بلین, 372.32 ارب, جو کہ 43.2% زیادہ ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ اسلام آباد میں وفاقی وزیر شاہزیہ مری اس وقت پریس کانفرنس کر رہی ہیں.